नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपसे मुखातब रहमत अली जोया। नाजरीन, आज का हमारा मौजू है तंगदस्ती और बेबरकती, यानी कि खैर बरकत जो है बहुत कम हो गई है। हालात वाक़यात कुछ ऐसे हैं, ख़ास तौर पर पाकिस्तान के, कि बरकत तो कहीं नज़र ही नहीं आती। ठीक है, तो ये जो बरकत है ये जब उड़ जाती है तो कुरान शरीफ में तो साफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसकी ज़ात फरमाती है कि मैं आपको अमवाल समरात की तंगी दे के आजमाइश में डालता हूँ। तो वो आजमाइश अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से भी हो सकती है। तो हमें क्या करना चाहिए कि सबसे पहले हमें ये दुआ मांगनी चाहिए कि या अल्लाह, हम तेरे बड़े ही कमज़ोर और नातमा फ़कीर फ़कीर गुनहगार से बंदे हैं, हमें किसी आजमाइश में ना डालना। हम तेरे ज़र्रा भर भी आजमाइश के काबिल नहीं है, हमसे दरगुज़र फरमा बहक़ मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो बाकी रहा मामला दूसरा, तो खुद भी हमको चेक करना चाहिए कि कमी क्या है। जैसे कि कोई कारोबारी आदमी है, दुकान पे जाता है, उसकी दुकान है, दुकान खोलता है तो बरकत नहीं है। उसको ये भी देखना चाहिए कि जो इर्द गिर्द की दुकानें हैं उनका क्या हाल है। तो अगर कोई माहौल ही ऐसा है कि कुदरती तौर पे हर एक का कारोबार नहीं है तो इसका मतलब ठीक है। लेकिन आजकल होता क्या है, हल्की सी तंगी आई तो हमारी ख़ास तौर पे ये बहनें, मेरी बेटियां ये महसूस करती कि पता नहीं किसी ने कुछ कर दिया है सही, हालांकि वो सोचती नहीं है कि क्या है कि दुनिया के हालात ही ऐसे जा रहे हैं। तो क्या होता है, लामहला उनके दिमाग में आता है, या दूसरी कोई औरत उसको कह देती है कि नहीं हमें भी हुआ था, तो उस बाबे के पास जाओ। तो बाबे के पास शुरू करते, तो बाबा जी क्या करते हैं, वो तो इंतजार कर रहे होते पहले कि अल्हम्दुलिल्लाह कोई कस्टमर आए। तो वो भी बाबे जो होते हैं शोरदाबाज होते हैं। तो आप ये नहीं गौर करते कि एक तो आप पे तंगी है और दूसरा बाबे आपसे जो है वो बहुत ज्यादा पैसा ले रहे हैं। तो काम तो फिर भी अल्लाह सुब्हानहू तआला की जात से करना है, उसके हुक्म के बगैर तो होता ही कुछ नहीं है। तो थोड़ा सा गौर किया करें, बाबों के पास जाने से पहले खुद अपना अहाता करें, खुद अपना सारा सोचे अच्छी तरह। तो फिर जो है बाबों के पास जाने की जरूरत नहीं, अल्लाह सुब्हानहू तआला से ही मदद मांगी। चूंकि तंगी कौन देता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला की जात, क्योंकि वो कहता है कि मेरे रिज़्क़ की, अमवाल की, समरात की तंगी दे के आजमाता हूँ। ठीक है, तो मदद फिर उससे ही मांगनी चाहिए। तो बाबों के पास जाने का फायदा नहीं है। आपने देखा होगा जैसे टीवी बाबे तो शुद्ध आवाज है, उनमें से बहुत चंद लोग होते हैं बाद में आपको कहते हैं जी हमें हांडी के पैसे दो, हमें ज़कात के, खरात के, जो भी होता है उनका तरीका, हर एक का तरीका अलहदा है पैसे लेने का। हालांकि ये जो अमल होता है, जो सही अमल हो, खुदा का बंदा हो, वो जब अमल करता है तो अमलों की ज़कात क्या होती है, जो आपसे पैसे मांगता है, सदक़े आते हैं अमल के। अमल की ज़कात हरूफ की होती है, वो एक मखसूस टाइम होता है, उसमें वो पढ़ने होते हैं, उसकी ज़कात हो जाती है। तो बाद में जब कोई भी अमल उससे तावीज़ लिखता है, कोई भी चीज़ लिखता है, उसमें असर होता है, उसके बाद उसको ज़कात की कोई ज़रूरत नहीं होती। ये झूठ बोलते हैं सारे कि हमने ज़कात देनी है, हमने सदके देने, हमने वो देना है, अमल किया है। अमल की ज़कात एक दफ़ा ही हर हरूफ की होती है। अल्फ़ा बेटा की ज़कात अलफ से लेके ये तक देनी पड़ती है, हंसों की ज़कात सिफर से लेके अल्फ से लेके सिफर तक देनी पड़ती है, तो आदमी अमल हो जाता है। लेकिन ये खास तौर पे मैं नहीं कहता सारे, लेकिन ज्यादातर अमल जो होते हैं वो ठीक नहीं होते हैं। ना तो उन्होंने अमल किए होते हैं, ना ज़कातें दी होती हैं, बस वो पैसे बटोरते हैं। नफसियाती तौर पे आप लोगों को ऐसे करते हैं। जैसे मेरा एक ज़ाती तजर्बा है, बाबा जी हैं, वो कहते हैं जी हांडी लेके आओ, रिज़्क़ का मामला है, हांडी लेके आओ, हांडी लेके आओ, और उसमें चीजें डालता है कि इनको जला दो। 5,000 रुपए की हांडी है जी, 5,000 की हांडी। तो आप खुद अंदाजा कर लें कि एक आदमी पहले ही तंगदस्त है, उससे फिर वो 5,000 ले रहा है। ये तो कम है, कई तो कहते हैं लो ले लो, ये 20,000 की है, 50 यानी कि बहुत बहुत ज्यादा पैसे लेते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला सबकी मदद फरमाए। मैं आपको एक छोटा सा अमल दूंगा, चूंकि जिसने तंगी देता है, जो तंगी देता है वही उसका हल करता है, तो वो है अल्लाह सुब्हानहू तआला की जात। क्यों ना हम उसको ही पुकारें, उसी को ही पुकारना चाहिए। छोटा सा अमल है, सुबह शाम किसी वक्त, वक्त की पाबंदी भी नहीं है, उसको आपने पढ़ना है। सुबह पढ़े 3 दफा, शाम को पढ़े 3 दफा, अमल 3 दफा है। लेकिन जो दुरूद पाक है वो आगे पीछे जरूर पढ़ना है। उसकी तादाद तो जो अमल बताते हैं 3 दफा, 11 दफा, मैं तो ये नहीं कहता, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान में कहती है, ईमान वालों, मैं और मेरे फरिश्ते नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं, आप भी कसरत से भेजो। तो जब कसरत से बात आ जाए कि कुरान कहता है कसरत भेजो, हम उसकी तादाद मुहैया नहीं कर सकते। आप अपनी इस्तात देखो, जितनी इस्तात है उसके हिसाब से आगे पीछे दुरूद पढ़ो और दुआ मांगो। क्योंकि यही दुआ मांगो कि या अल्लाह,
ہم تیرے بڑے ہی کمزور و ناتواں حقیر و گناہ گار سے بندے ہیں، ہم پہ اپنا فضل کر، ہمیں اپنے فضل میں رکھ، ہمیں کسی ذرہ پر امتحان میں نہ ڈالنا، ہم تیری کسی بھی آزمائش کے قابل نہیں ہیں۔ تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ مدد فرماتا ہے، وہ سمیع ہے، وہ بصیر ہے، وہ سنتا ہے، وہ دیکھتا ہے، وہ علیم ہے، وہ جانتا ہے ہمارے دلوں کے بھید بھی۔ تو تقویٰ کے ساتھ یہ آپ عمل کریں اور انشاءاللہ آپ کی تنگ دستیاں دور ہوں گی، خیر و برکت بھی آئے گی، چونکہ خیر و برکت جب آنی شروع سمجھو تنگ دستی دور ہوگی۔ تو یہ عمل ابھی آپ کی اسکرین پہ آ جائے گا، میں پھر دہراتا ہوں، صبح شام کسی بھی وقت چلتے پھرتے کبھی بھی اس کو 3 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے بس، اور آگے پیچھے درود شریف اپنی مرضی کے حساب سے اپنے استاد کے حساب سے پڑھیں، چونکہ درود کی کوئی پابندی نہیں ہے۔ درود کو زندگی میں جتنا زیادہ پڑھیں گے اتنا ہی زیادہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا اجر دے گا۔ وہ کس فارم میں دے گا وہ بہتر جانتا ہے، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ میں اور میرے فرشتے، یہ سنتیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے، اللہ تو کوئی کام نہیں کرتا، لیکن پھر بھی کہتا میں اور میرے فرشتے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، مان والو آپ بھی کثرت سے درود و سلام بھیجو، کثرت سے۔ تو کثرت ہو گیا، جب جی میں پڑھتے رہیں، اٹھتے بیٹھتے لیٹے چلتے پھرتے درود کا زیادہ تکرار کریں، اور ساتھ میں یہ جو عمل دے رہا ہوں اس عمل کو لازمی کریں، صبح اور شام آسان سا عمل 3 دفعہ پڑھیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ مدد فرمائے گا، چونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی مدد فرماتا ہے۔ بابوں کے پاس خدارا مت جائیں مت جائیں مت جائیں، اگر کوئی صحیح عمل ہے وہ آپ سے پیسے نہیں لے گا، بالکل نہیں لے گا پیسے، تو اس کے پاس جائیں، کوئی حرض نہیں ہے، رہنمائی لیں، مشاورت کریں، کوئی حرض نہیں ہے، لیکن سب سے پہلے اپنا آپ خود سوچیں میری کہیں غلطیاں کوتاہیاں کیا ہیں، اپنی کوتاہیوں کو دور کریں، اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مدد طلب کریں، درود شریف زیادہ تو زیادہ پڑھیں، اور دیکھیں انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ خیر و برکت دے گا، تمام تنگ دستیاں دور ہو جائیں گی، سب کی مشکلیں پریشانیاں آسان ہو جائیں گی۔ لیکن میرا پھر میں کہتا ہوں کہ وسیلہ بنائے محمد و آل محمد کو، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مدد مانگیں، وہ غیب سے مدد کرنے والا ہے، وہی مسبل اسباب ہے، وہ جو اسباب پیدا کرے گا آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کیسے کیسے اسباب پیدا کر دیتا ہے، جیسے کہ کوئی دکان کھول کے بیٹھا ہے، گاہک آیا کوئی نہیں، لیکن کچھ ایسا اسباب پیدا کرتا ہے، اچانک کوئی ایسا گاہک آ جاتا ہے، اس کی بہت زیادہ سیل ہو جاتی ہے۔ تو اس وجہ سے میں پھر کہتا ہوں یہ جو سکرین پہ آئے گا ابھی، اس کو 3 دفعہ صبح شام پڑھیں، درود شریف کثرت سے پڑھیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کریں، اس کے حبیب کا صدقہ، اس کے اہل بیت کا صدقہ صدقے سے مانگیں۔ اس کے میں آپ کے لیے آپ کی آسانی کے لیے ایک دفعہ عمل دہرا دیتا ہوں کہ آپ نے کیا پڑھنا ہے۔ آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا ربی یا ربی یا ربی یا حیو یا قیوم یا ذو الجلال والاکرام اسالوک باسمک العظیم العظیم ان ترزقنی رزقا واسعا حلالا طیبا برحمتک یا الرحمن الرحیم۔ اب اس دعا کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمام مومنین مومنات مسلمین مسلمات سب کی تنگ دستیاں پریشانیاں مشکلیں دور فرمائے، آمین۔